बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हम दोस्तों स्पीक्स और उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, ज़ारा कत्ल केस के ऊपर हम बातचीत कर रहे हैं और आज की इस वीडियो में तीन चार अहम तरीन जो डेवलपमेंट सामने आई हैं उस पर बात करेंगे। सबसे पहले जो ज़ारा के शोहर हैं कदीर, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की है। उसमें उन्होंने अपनी वालदा के साथ जो मुलाकात की थी उसमें उन्होंने कौन से तीन सवालात किए थे अपनी माँ से और उसका क्या जवाब दिया गया था, ये आपको बताने की कोशिश करेंगे। दूसरे नंबर पे ये बताएंगे कि नवीद को ही ख़ास तौर पे जो है वो इस तमाम तर वाक़े के ऊपर किस तरह से अटैच किया गया, क्यों उसको बुलाया गया। और फिर इसके अलावा एक और अहम डेवलपमेंट जो कि ज़ारा के वालिद की जानब से सामने आई है, जो कि अब तक जो है केस इसके तमाम केस के अंदर जो है इसको डिस्कस नहीं किया गया था कि आया कि ये शादी जो है वो पसंद की शादी की गई थी या फिर इसको जो है वो वालिदैन की मर्ज़ी से शादी की गई थी। इस हवाले से भी जो है वो कुछ चीज़ें सामने आई हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जो ज़ारा का शोहर है कदीर, उसने जो है वो मीडिया से गुफ्तगू की और इस बात को एक्सेप्ट किया है कि इसकी वालदा के साथ मुलाकात हुई और उसमें उन्होंने जो तीन सवाल किए हैं अपनी माँ से। उसमें सबसे पहले उसने ये पूछा कि उन्होंने ये इतना जुल्म जो है वो क्यों किया, और उसके बाद जो है एक उनका हंसता बसता जो घर था वो उन्होंने क्यों उजाड़ दिया। दूसरे नंबर पर यह सवाल किया गया। तीसरा उसने सवाल जो अपनी वालदा से किया वो ये किया कि ज़ारा की ऐसी कौन सी गलती थी, कौन सी ऐसी उससे जो है वो मिस्टेक हुई जिसको आपने इतनी बेरहमी के साथ जो है वो कत्ल किया और उसको ये तमाम तर वाक़यात जो है वो उसमें मुलव्वस किया और उसको इंतहाई बेरहमाना तरीके के साथ बर्बरियत के साथ जुल्म जो है वो एक छोटा लफ्ज़ है इस तमाम तर वाक़े के लिए, उससे भी ज़्यादा जो है ये जुल्म ढाया गया है। बहरहाल उसकी माँ की तरफ से ये कहा गया कि ये सब कुछ जो है वो अचानक हुआ, किसी तरह का कोई प्लान नहीं था जो है वो उसको मारने का। और जो है वो ये मतलब कि उसके बकौल ये कि हम किसी को अब मुंह दिखाने के ना खुद लायक रहे हैं और ना अपने बेटे को दूसरों के सामने जो है वो किसी को मुंह दिखाने के लायक छोड़ा है। लेकिन सवाल ये है कि मसला क्या था, किस वजह से जो है ये जुल्म किया गया, किस वजह से जो है वो क्या कोई झगड़ा हुआ था जिसके ऊपर जो ज़ारा के शोहर हैं कदीर, उसकी जानब से कहा गया कि किसी भी तरह का कोई भी झगड़ा इनके दरमियान उस वक्त के अंदर, उन दिनों के अंदर कोई भी ऐसा मामला जो है वो पेश नहीं आया था और ना ही कोई इस तरह की ज़ारा ने कोई बात की थी कि उनके घर वाले जो हैं वो उनके साथ किसी तरह का कोई वैर रखते हैं। इसी तरह से उसकी माँ की तरफ से भी उसने यही कहा कि किसी भी तरह की कोई मालूमात नहीं थी, उसने ये सोचा तक नहीं था कि इस तरह की जो है वो नौबत आ सकती है और ये इसकी जो लड़के की माँ है वो इस कदर भयानक अंजाम उसका करेगी, ये भी उसने सोचा नहीं था। बहरहाल उसकी माँ को उसके साथ क्यों नफरत हुई थी इस वाक़े का भी वो कहता है कि कोई उसे इल्म नहीं है, कोई बातचीत नहीं की गई थी, कोई इस तरह का पॉइंट जो है वो सामने आया था, ना ही कोई किसी शुबे का इजहार किया था। एक डर खौफ का जो कह लें कि एक एलिमेंट होता है वो भी जो है इस तमाम तर वाक़े के अंदर कदीर की जानब से ये कन्फर्म किया गया है कि वो कोई भी वाक़या ऐसा नहीं था कि जिससे ये मालूम हो सके कि ये दोनों माँ बेटी जो है वो इस नहज तक जा सकती है कि वो ज़ारा के टुकड़े करेंगे और उसको इतनी अजियतनाक मौत देंगे। एक और जो इस सारे केस के अंदर जो है वो बात सामने आती रही है वो है पैसों का लेन देन के जो कदीर है वो अपनी बीवी को खर्चा देता था लेकिन अपनी माँ और बहन को जो है वो खर्चा नहीं देता था। लेकिन इस हवाले से भी उसने ये वाज़ेह तौर पे कहा है कि पैसों का कोई भी मामला नहीं था। वो अपनी माँ को जो है वो अलग से पैसे भेजता था, अपनी बीवी को जो है वो अलग से पैसे भेजता था। जब जब इनको ज़रूरत पड़ती थी, जितनी जितनी ज़रूरत पड़ती थी वो जो है इनको जो है वो पैसे भेजता रहा है। और अपनी माँ को वो अलग से 17,000 रुपया भेजता रहा है मंथली, और अपनी बीवी को जो कि बीवी बच्चों का खर्च होता है उसके अलावा वो उनको अलग भेजता। तो ये बात यहाँ पे उसने वाज़ेह तौर पे कंफर्म कर दी है कि जो पैसे जो है इस सारे वाक़े के अंदर वो असल वजह नहीं है। वो असल वजह नहीं है, इसके अलावा इनके दिमाग के अंदर क्या चल रहा था वो भी जो है इसको देखना पड़ेगा कि वो उन्होंने किस तरह से ये सारा वाक़या किया। बहरहाल जब उससे ये सवाल किया गया था कि आपको किस तरह से इस तमाम तर वाक़े का जो है वो इंफॉर्मेशन दी गई, किस तरह से बुलाया गया सऊदीया से, तो जिस पर
زارا کے شوہر کا یہ کہنا تھا کہ اس کو یہ کہہ کے بلایا گیا کہ آپ جو ہے وہ جلدی سے پاکستان پہنچے. اس وقت تک جو ہے وہ اس کو ریزن نہیں بتائی گئی تھی، لیکن جیسے ہی قدیر جو ہے وہ اسلام آباد ایئرپورٹ پہ پہنچتا ہے تو وہاں پہ اس کو یہ بتایا جاتا ہے کہ اس کی ماں اور بہن نے زارا کو جو ہے وہ اس طریقے سے قتل کیا اور اس کے اوپر ظلم کا یہ جو پہاڑ جو ہے وہ گرایا ہے. تو وہ کیا کہتا ہے اسلام آباد سے اس کے قدیر کا کہنا ہے کہ وہ اسلام آباد سے سیدھا اس نالے پہ جاتا ہے جہاں پہ اس کی باڈی پارٹس کو پھینکا گیا تھا. وہاں سے وہ ریکوری کا پروسیس تب جو ہے وہ جاری تھا. وہ جیسے ہی وہ برآمد ہوتے ہیں ان کو لے کے ہاسپٹل جاتا ہے. ہاسپٹل جانے کے بعد وہاں پر جو ہے وہ اس کی جو بھی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے سیمپلنگ کروائی جاتی ہے اور وہاں پہ سیمپل وغیرہ لیے جاتے ہیں. اس کو سارا چیک اپ کروانے کے بعد جو بھی ضروری ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہاں پہ وہ کرتا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ لاش کو جو ہے وہ گھر لے کے آتا ہے، اس کو غسل دیتا ہے، اس کو دفناتا ہے. یہاں تک پروسیس کرنے کے بعد قدیر جو ہے اس تمام تر واقعے کے بعد دوبارہ پھر جو ہے وہ اسلام آباد ہی چلا جاتا ہے. تو یہ ابھی وہ اپنے جو ہے وہ سسرال کے ساتھ رہ رہا ہے. اگلی ویڈیو کے اندر میں آپ کو یہ ڈیٹیل سے بتاؤں گا کہ اس کے جو سسر ہیں وہ اب اپنے داماد کے اندر کے اوپر جو ہے وہ بھی کچھ خدشات یہ ظاہر کر رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ اپنی ماں اور بہن کو جو ہے وہ معاف کر دے. لیکن اس کے اوپر ایک بڑی ڈیٹیل گفتگو ہے، وہ ایک الگ سے ویڈیو اس کے اوپر بنے گی جو کہ ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہوگی کہ کس طرح سے یہ تمام تر واقعات اس نے کیا ہے. یہاں پر ایک اور ضروری جو ایلیمنٹ ہے اس کیس کا وہ یہ ہے کہ نوید کو ہی آخر جو ہے اس تمام تر واقعے کے اوپر جو ہے وہ کیوں شامل کیا گیا، کس کے کہنے پر نوید جو ہے وہ وہاں پہ آیا اور اس نے یہ اتنی جو ہے وہ کبھی حرکت کی اور اتنا ظلم ڈھانے کے بعد جو ہے یہ سارا کام اس نے کیا. تو بتایا یہ جا رہا ہے اس کے قدیر کی جانب سے کہ جو نوید ہے اس کی والدہ کی طرف سے کوئی دور کا رشتہ دار جو ہے وہ لگتا ہے اور اس کو جو ہے وہ جناب والا اٹلی بھیجنے کا ایک وعدہ کیا گیا. اس کو جھانسا دیا گیا کہ وہ اس واقعے کے بعد اس کو جو ہے وہ اٹلی بھیج دیں گے اور تمام تر واقعہ جو اسی طرح سے کور ہو جائے گا اور اس کو کسی طرح کا کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، کیونکہ ان کی فیملی کے اور بھی لوگ جو ہیں وہ باہر موجود ہیں. اسی لیے نوید کو جو ہے وہ اٹلی بھیجنے کا انہوں نے پلان کیا اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ کی گئی. اس سے سارے واقعے کے بعد کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر قدیر کی جو والدہ ہیں اور اس کی جو بہن ہے، اگر قدیر کے سامنے یہ سوال رکھا گیا کہ کیا وہ اپنی ماں اور بہن کو معاف کر دیں گے اس تمام تر واقعے کے اوپر، جس کے اوپر قدیر کا بھی یہ کہنا تھا کہ وہ ابھی اس حوالے سے کچھ بھی بات جو ہے وہ نہیں کر سکتا، اس نے نہیں سوچ سکتا، کیونکہ اس کا ایک ہنستا بستا جو گھر ہے وہ اجڑ چکا ہے. اس کی بیوی جو ہے وہ ایک بربریت کا نشانہ بن چکی ہے. اس کا جو 2.5 سال کا بیٹا ہے وہ جو ہے وہ مسکین ہو سکا ہے. اس کی والدہ جو ہے وہ انتقال کر گئی، اس کی دنیا اجڑ گئی ہے. تو ابھی تک وہ اس حوالے سے جو ہے وہ کچھ بھی نہیں سوچ سکتا ہے. جیسا کہ میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتایا تھا کہ ثانیہ کے یہ زارا کے والد کی جانب سے جو ہے وہ ایک انکشاف کیا گیا ہے اس کی زارا کی شادی کے حوالے سے کہ کیا زارا کی شادی جو ہے وہ پسند کی تھی یا پھر وہ فیملی کے دباؤ کے بعد کی گئی. تو زارا جو ہے وہ اس کے والد جو ہے وہ شبیر احمد کا یہ کہنا ہے کہ زارا اس شادی کے لیے راضی نہیں تھی، لیکن قدیر کی جو ماں ہے اور اس کے جو ماموں ہیں وہ بضد تھے کہ وہ یہ رشتہ لیں گے اور اس کے اوپر انہوں نے فیملی کی جانب سے جو ہے وہ دباؤ بھی ڈالا گیا کافی کہ وہ اس رشتے کو کریں. بہرحال جو زارا کے والد ہیں وہ اپنی بیٹی سے جو ہے وہ انتہائی محبت کرتے تھے، یہ ان کی اکلوتی بیٹی تھی اور اسی طرح سے قدیر بھی اپنے گھر کا جو ہے وہ اکلوتا بیٹا تھا. اس کی باقی بہنیں ہیں، تو اس کے والد صاحب نے یہی سوچا کہ یہ ہو سکتا ہے اس کی زندگی کے لیے ایک اچھا فیصلہ ہو اور یہ دونوں جو ہے وہ ہنسی خوشی رہ سکے، لیکن ایسا جو ہے وہ بدقسمتی سے نہیں ہو سکا. بہرحال زارا نے اپنے والدین کے کہنے کے اوپر یہ شادی کی اور اس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے یہ تمام تر واقعات کیے اور اس کے بعد جب وہ اپنے گھر گئی تو ان کے ساتھ جو ہے وہ کوئی اچھا طریقے سے اس کو بیہیو نہیں کیا گیا، کیونکہ اس کی جو ساس ہے وہ بڑی اتھارٹیرین ہے. اپنے گھر کی جو ہے وہ حکم جو ہے اس کا چلتا ہے، وہ کسی کی اپنے ساتھ جو ہے وہ اس طرح سے چیزیں جو ہے وہ برداشت نہیں کرتی. اس کے اوپر اگلی ویڈیو کے اندر میں آپ کو ڈیٹیل سے بتاؤں گا کہ کیا وجوہات تھی اس کو قتل کرنے کی اور کیا کیا چیزیں تھی. یہ صرف
जो है वो पैसे का मामला नहीं है, इसके अलावा और 3-4 अहम तरीन चीज़ें हैं जिसको जो है वो किसी सूरत भी इसको डिनाई नहीं किया जा सकता है इस सारे केस के ऊपर। तो बहरहाल इस दुआ के साथ कि आप जो है इस केस के हवाले से गुफ्तगू करते रहें, आवाज़ उठाते रहें। गो कि इसके ऊपर पुलिस बड़े ज़बरदस्त तरीके से जो है वो काम कर रही है, वो अपने जो है वो ट्रायल को मुकम्मल कर रही है। जो भी इन्वेस्टिगेशन के अंदर चीज़ें रिक्वायर्ड थी, उन्होंने बड़े ज़बरदस्त तरीके से पुलिस ने इसके ऊपर काम किया है। उम्मीद है कि इस केस का जो है वो बहुत जल्द फैसला आएगा और ज़ारा को जो है वो इंसाफ मिलेगा। आपसे भी रिक्वेस्ट है कि आप ज़ारा के लिए जो है वो दुआ करें, अल्लाह ताला उसके लिए अगली मनाजिल जो है वो आसान करे, उसकी फैमिली को सब्र दे, उसके शोहर को सब्र दे और जो उसका मासूम सा बेटा है उसको सब्र दे। मिलते हैं अगली वीडियो में इसी केस की मज़ीद तफसीलात के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।